Assalamualaikum everyone. I hope you can see me and you can hear me. And let's see, who do we have today? If you can, please do let me know. Walaikum assalam, everyone, all at the same time. हमारा जो did you attend yesterday's session? Who attended yesterday's session? अगर आपने कल का session for whatever reason attend नहीं किया था, it's available on YouTube. It will remain available. I'm not going to remove this. So watch this. And Adila said yes, and Madia said yes twice. That's good because repetition is the mother of skills. और एक गलती जो होती है जो इस फील्ड के अंदर बहुत कॉमन है वो ये होती है कि हम अपने आप को ठीक करने की बजाय हम दूसरों को ठीक करने की फिक्र करते हैं. ओके, एंड यू विल फाइंड दैट दिस इज सच अ कॉमन थिंग, अनफॉर्चुनेट, बट दिस दैट्स हाउ थिंग्स आर. मैं पिछले 30 साल से इस फील्ड के अंदर हूँ और मैं आज जो कुछ देख रहा हूँ दैट्स सरप्राइजिंग. इट्स लाइक मुझे नहीं पता कौन पाकिस्तान में लोगों को कोई मिसगाइड कर रहा है या क्या है. लोगों के जहन जो है ना वो सिर्फ सर्टिफिकेट्स, प्रॉब्लली हमारे ज़माने में भी शायद ऐसे होते होंगे लोग जो तालीम का उनका ताल्लुक नहीं था, उनका मकसद जो था डिग्रीज था. आप कभी अगर गौर करो पाकिस्तान में जो आपको जगह जगह टूटी फूटी सड़कें नजर आती हैं, गिरती हुई इमारतें नजर आती हैं, इनकम्प्लीट पुल नजर आते हैं, और इवन इंडिया के अंदर भी यही कैफियत है. इट्स नॉट मच डिफरेंट. अगर आप और करें जो इंडिया के, अगर आप किसी ये जो बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स हैं, यूट्यूब चैनल्स जिनके हैं, उन लोगों को अगर फॉलो करें फाइंड दे टॉक अबाउट एग्जैक्ट सेम इश्यूज जो हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर है. बिकॉज हमारा जो बेसिक माइंडसेट है वो सिमिलर किस्म का ही है. और वो माइंडसेट जो है उसमें एक चीज ये है कि हमारा माशरा हमें नौकर बनाता है, हमारी तालीम हमें नौकर बनाती है, हम जहनी तौर पर नौकर होते हैं. और तो हमारे यहाँ जो मकसद तालीम का रह गया है वो नौकरी हासिल करना रह गया. तो अब अगर मुझे नौकरी बगैर तालीम की मिल जाए तो इससे अच्छी क्या बात होगी. तो अब क्या हो रहा है कि एक ज़माने में जब जब हम बड़े हो रहे थे तब मैं ये देखता था लोगों को कि लोग डिग्रीज खरीदा करते थे, लोग चीटिंग करके डिग्रीज लिया करते थे, यानी उन्होंने तालीम नहीं हासिल करी, उन्होंने पढ़ा नहीं, उनको पढ़ने से कोई मकसद नहीं था. और ये हमारी अनफॉर्चुनेट माइंडसेट जो है, इस माइंडसेट का रिजल्ट ये है कि वो लोग जो है खुद तो शायद जैसे भी अपनी नौकरियों से कितनी वफादार होते हैं तो सारी दुनिया देख रही है, लेकिन जो माशरे में जो खराबियां नजर आ रही हैं आज ये उन्हीं चीजों का नतीजा है. बिकॉज उस इंजीनियर को इंजीनियरिंग के बारे में कुछ नहीं पता, उसके पास डिग्री है. उस डॉक्टर को मेडिसिन के बारे में नहीं पता, उसके पास डिग्री है. उस उस पायलट को फ्लाइंग के बारे में नहीं पता, उसके पास फ्लाइंग का लाइसेंस है. उसी तरह से आज एनएलपी प्रैक्टिशनर्स को एनएलपी के बारे में नहीं पता बट उनके पास एनएलपी के सर्टिफिकेट्स हैं. और वो सर्टिफिकेट्स जो हैं, जिस तरह से आपको टूटे हुए रोड सड़कें और गिरी हुई इमारतें और आए दिन तरह तरह की चीजें नजर आ रही होती हैं, क्योंकि कहीं पे बिजली का निजाम ठप हो रहा है तो कहीं पे टेलीफोन का निजाम ठप हो रहा है तो कभी कुछ हो रहा है कभी कुछ हो रहा है. ये रिजल्ट्स हैं उन चीजों के जो आज से 30 40 50 साल पहले से होती चली आ रही है. और जो आज हो रहा है इसके रिजल्ट्स आगे आने वाली नस्लें भुगतेंगी. सो मेरा सिंपल से रिक्वेस्ट सबसे यही है कि सीखें और अपने आप को बेहतर बनाएं. अपने ऊपर सबसे पहले काम करें. आप जब बेहतर होंगे आप देखेंगे आप एक एज अ रोल मॉडल आएंगे लोगों के सामने, आपके इर्द गिर्द जो लोग होंगे वो खुद आपसे आके पूछेंगे यार तुम्हारे अंदर मैंने ये चीज देखी है, हाउ डू यू डू दैट. एंड देन जब आप उनको गाइड करेंगे दैट विल बी रियली पावरफुल. सो एंड दैट इज व्हाट रियली मेक्स द डिफरेंस. सो विद दैट इंशाल्लाह ताला लेट्स कंटिन्यू. सो हमारा आज का जो सेशन है दिस इज अबाउट इमोशंस. हियर has experienced any emotional challenges? Okay. And what kind of emotions? Anger, sadness, fear, what kind of emotions? Let's make it interactive. At least आप थोड़ा सा टाइप करते हैं. प्लीज अपने कैमरा खोल कर रखिए. ओके,
میرے पास ऐसे लोग आते हैं, मुझे बड़ी इन पे हैरत होती है, जो कहते हैं मैं दुनिया बदलना चाहता हूँ, कैमरा नहीं खोल सकता। ओके, दुनिया बदलेंगे, जूम कॉल के ऊपर लाइव नहीं आ सकते। ये तो देखो भाई, डिल्यूजन में रहना छोड़ दो, अपना वक्त जाया मत करो। ठीक है? तुम दुनिया नहीं बदल सकते। ठीक है? कोई अच्छा काम कर लो, कोई नौकरी शौकरी कर लो। यार ये दुनिया बदलने वाले ख्यालात निकाल दो। यार जूम कॉल पे तुम आना नहीं चाहते हो सामने। ओके। एंड देन लोग मेरे पास से मुझे कॉल्स आती है ना, लोग उनसे पूछो जी आपका नाम क्या है, हम नहीं बताएंगे, पूरी कहानी लिखेंगे अपनी, मैं फलाने शहर में रहता हूँ, मेरी ये क्वालिफिकेशन है, पूरी दास्तान अपनी भी लिखेंगे, नाम नहीं लिखेंगे। ओके। सो और नाम पूछो तो लिटरली गायब, अगला जवाब ही नहीं होता है, लाइक व्हाट्स योर नेम, लाइक मुझे रजिस्टर होना है, आपका नाम, लाइक दे विल नॉट से दैट। एंड दैट एक्चुअली आल्सो शोज, लाइक हमारे यहाँ एजुकेशन कर क्या रही है हमारे साथ, हम अपना नाम तक बताने के कॉन्फिडेंस नहीं रखते। हम इस चीज से घबराते हैं कि किसी को हमारा नाम पता चल गया तो पता नहीं हम क्या हो जाएगा। ओके। इस लाइक खवातीन को देखता हूँ, उनसे नाम पूछो, नाम अपना नहीं बताएंगी। उम्मे फलाना, ये उसका नाम नहीं है, ये भी उन्होंने खुद बनाई हुई है कुन्नियत। क्योंकि सिर्फ सहाबियात के नाम आपको पता है, फातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उनसे ज्यादा अफजल, और कि आप अपना नाम बताने में आपका नाम किसी को पता ना चले, आप पर्देदार हैं, सुभान अल्लाह, क्या बात है आपकी। कहाँ कहाँ से हम क्या ये चीजें लेकर आते हैं, क्यों? बिकॉज यहाँ पे हमारे जो है ना, बहुत सारा मिसकॉन्सेप्शन हैं चीजों के बारे में, अपने बारे में हमें बहुत सारी गलत फहमियां हैं, और वो गलत फहमियां जो हैं वो कॉन्स्टेंटली हमारे ऊपर काम कर रही होती हैं। मैं 1983 से हिप्नोसिस का स्टूडेंट हूँ, और मैं 1998 से हिप्नोसिस सिखा रहा हूँ, 97 से। अब तो ऑनेस्टली याद भी नहीं कब से सिखा रहा हूँ, कितने दिन हो गए। लाइक वो शायद बुढ़ापे के साथ जो है ना, वो मेमोरी भी कुछ कमजोर हो रही। लेकिन आ, मैंने इतने अरसे में हिप्नोसिस के बारे में जो चीज़ मेरी समझ में आई है, मुख्तसर वो चीज़ ये है कि हर वो आइडिया, हर वो नोशन, हर वो बात जो मैं और आप बगैर क्वेश्चन किए, बगैर अपने जहन को इस्तेमाल किए कबूल करते रहते हैं, वो हम हिप्नोटिक होती है, उसके अंदर हिप्नोटिक इफेक्ट्स होते हैं। और हम हमें अंदाज़ा नहीं होता, कभी कभी जो चीज़ें हमने एक्सेप्ट की भी होती हैं वो चीज़ें होती हैं जो असल में हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ने के बजाय हमें रोक रही होती हैं, जो चीज़ें हमें बेहतर बनाने के बजाय हमें मजीद खराबी की तरफ ले जा रही होती हैं। यू नो और वो चीज़ें जो हैं, हम अक्सर बड़ी, शैतान ने अल्लाह ताला से कहा था मैं इस दुनिया को तेरे बंदों के लिए बड़ा मुज़य्यन करके दिखाऊंगा। तो वो चीज़ें जो है हमारे सामने बड़ी मुज़य्यन अट्रैक्टिव होकर आती हैं, और वो इतनी अट्रैक्टिव लगती हैं, हम समझते हैं ये सही है, और हम उस वक्त धोखे में आ रहे होते हैं। तो हमारे जो इमोशंस होते हैं, जैसा आपने लिखा, जस्ट फ्यू पीपल मेंशन्ड एंगर। ओके, सो आई सी देयर आर नंबर ऑफ इमोशंस, एंड नोटिस कि जितने भी आपने चीजें लिखी हैं, ऑल ऑफ दीज आर व्हाट इज कंसीडर्ड एज नेगेटिव इमोशंस। ओके, मेरे पिछले 30 साल में आई हैव नेवर कम अक्रॉस अ सिंगल पर्सन हु वुड कम एंड से इट्स लाइक मैं बहुत ज्यादा खुश रहता हूँ जी, मैं चाह रहा था अगर आप मेरे अंदर से ये खुश रहने की आदत कुछ खत्म कर दें। ये जो है ना, मेरे अंदर बड़े अच्छे जज्बात होते हैं, अच्छी चीजें देख के मैं चाह रहा था मेरे ये जज्बात खत्म कर दें। But when we think of emotions are both positive and negative. Emotions are not only negative, but for us, most of us, we are more aware and paying more attention to our negative emotions. Okay, and हमने कल के सेशन में मैंने एक बात कही थी, हम जिन चीज़ों पे फोकस करते हैं हमारी जिंदगी में, वो चीज़ें एक्सपैंड करती हैं, वो चीज़ें हमारी जिंदगी में, हमारे तजुर्बात में ज्यादा आती हैं। एंड वन ऑफ द रीजंस दैट, बिकॉज हमारे जो इमोशंस होते हैं वो हमें इंटरनली हमें फील होते हैं, और उनकी इंटेंसिटी इतनी ज्यादा होती है, तो वी स्टार्ट फोकसिंग ऑन इट, एंड एज अ रिजल्ट वी स्टार्ट गेटिंग इनटू दैट नेगेटिव थिंग। सो निदा सडनली चेंजेस टू हैप्पीनेस, एक्साइटमेंट एंड मोटिवेशन। ओके, बट निदा मैंने तो पूछा था कि प्रॉब्लम क्या है। ओके, सो बट थैंक यू वेरी मच। यस, सो इमोशंस होते क्या है? इमोशंस बेसिकली हमारे न्यूरोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज हैं टू इवेंट्स। इसमें कई कई सारे हमारे ब्रेन के पोर्शंस इन्वॉल्व होते हैं, विदाउट गोइंग इनटू अ लॉट ऑफ टेक्निकलिटीज। हमारे जो इमोशंस हैं, हमारे ब्रेन में होने वाली जो इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस हैं, वो है सिंपल एज दैट।
لیکن ہمارے باہر جو ایونٹس ہوتے ہیں، ہم نے کل ایک چیز ڈسکس کی تھی پچھلے سیشن میں، ایسے کہ ہماری زندگی میں سرکمسٹانسز ہوتی ہیں، حالات ہوتے ہیں، واقعات ہوتے ہیں، سچویشنز ہوتی ہیں، اینڈ دین ان کے بارے میں ہمارے ذہن میں تھاٹس ہوتی ہیں. وہ جو ہمارے ذہن میں خیالات، ہماری جو تھاٹس ہوتی ہیں، ان تھاٹس میں اگر ہماری تھاٹس پازیٹیو ہوتی ہیں تو ہمارے اندر جو فیلنگز آتے ہیں، جو ایموشنز آتے ہیں، وہ پازیٹیو ہوتے ہیں. اور اگر ہماری تھاٹس جو ہیں وہ ان پلیزنٹ نیگیٹو ہوں تو ہمارے اندر جو فیلنگز اور جو ایموشنز آتے ہیں وہ نیگیٹو ہوتے ہیں. سو ہمیں اپیرنٹلی ایسا لگتا ہے کہ جو میرے اندر ایموشنز آ رہے ہیں یہ کوئی میرے باہر ہونے والی چیز کا نتیجہ ہے. فلانے نے مجھ سے اس طرح سے بات کری، فلانی چیز ہوئی، اندھیرا ہو گیا، کتا بھونک دیا، چھپکلی نظر آ گئی. دیر از سم تھنگ آؤٹ سائڈ آف می which is creating this problem inside of me. Okay, that is a mistaken idea. Okay, the mistaken idea, and you will find this is such a common thing in life. کہ ہم کانسٹنٹلی اس غلط فہمی میں ہوتے ہیں کہ جو بھی کچھ میرے احساسات ہیں، جو بھی کچھ میری فیلنگز ہیں، جو بھی میرے ایموشنز ہیں، ان کا تعلق میرے باہر ہونے والی چیزوں کا چیزوں سے ہے. اٹس لائک کہ جب ہم جب چھوٹے تھے نا، ہماری کنڈیشننگ کس انداز سے ہوئی ہے. ہم جب چھوٹے تھے تو ہم اس اما سے کچھ مانگتے کوئی چیز، مثال کے طور پہ ہم نے ایک چھوٹی سی ٹافی مانگی، چھوٹی سی کوئی ڈال مانگی، کوئی بال مانگی، کوئی چھوٹا سا ٹوائے مانگا، جوتے مانگے، اور اما نے جب ہمیں دلائے، ابا نے ہمیں دلائے، تو اس کے بعد ان کا رسپانس کیا ہوتا تھا؟ اب خوش ہو. اوکے، سو ہمارے ذہن نے ایک چیز سیکھ لی اس وقت، ہماری کنڈیشننگ ہوئی. وہ کنڈیشننگ کیا ہوئی کہ میری جو خوشی آئی ہے وہ یہ جو چیز مجھے ملی ہے اس کا نتیجہ ہے. اور یہ چیز ریپیٹڈلی ہمارے ساتھ ہوئی. اور کبھی ایسا ہوا کہ ہم اسکول سے آئے کسی وجہ سے، ہاں منہ یوں لٹکا تھا، اما نے کہا کیا ہوا ہے؟ کیا ہم ٹیچر سے ڈانٹ پڑی ہے؟ کیا رزلٹ خراب آیا ہے؟ کوئی جھگڑا ہوا ہے؟ کسی نے کچھ کہا ہے؟ اب غور کرو، ان تمام چیزوں میں جو کامن آئیڈیا ہے وہ یہ ہے کہ تمہاری یہ جو فیلنگز تمہیں ہو رہی ہیں اس کا تعلق تمہاری باہر ہونے والی کسی چیز سے ہے. اور یہ چیز میرے اور آپ کے ساتھ صرف ہوئی نہیں ہے، بلکہ آج ہم بھی کر رہے ہوتے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ. Okay, who can relate to this, by the way? So many people can relate. This is a common practice. This is how, you know, this life appears to work for us. ہمیں ایسے ہی لگ رہا ہوتا ہے کہ جو بھی کچھ، اب ہم کیا ہوتا ہے، اب ہم اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ جب کوئی چیز ریپیٹڈلی ہوتی ہے تو ہمارا ذہن جو ہے اس کو ایک پیٹرن بنا لیتا ہے، ایک سوچنے کا ایک پیٹرن بن گیا، جو ہم نے کل تھنکنگ کے اوپر بات کی تھی. وہ جو ہماری زندگی کا ایک پیٹرن بن گیا. اب ہم اس پیٹرن کو، میں اس کی مثال اس طرح سے دیتا ہوں. آپ نے کبھی وہ پگڈنڈیاں دیکھی ہیں جو کچی مٹی ہوتی ہے، اس کے اوپر جب پانی بہتا ہے تو اگر پہلی بار پانی بیٹھ چلتا جاتا ہے تو وہ پانی بیٹھ جاتا ہے. لیکن اگر اس کے اوپر پانی مسلسل ڈالا جاتا رہے، اور یا فرض کرو کہیں بہتا رہے، تو وہ پانی جو ہے نا کیوں راستہ بنا لیتا ہے. اب جب وہ راستہ ایک بن جاتا ہے، اس کچی مٹی میں ایک راستہ بن جاتا ہے، اور وہ راستہ جو ہے ایون ڈرائی ہو جاتا ہے، مگر نیکسٹ ٹائم جب پانی آتا ہے تو وہ پانی آٹومیٹکلی اس راستے کے اوپر چلتا ہے. تو ہمارے ذہن میں اسی طرح سے پیٹرنز ڈیولپ ہو گئے ہوتے ہیں، اور وہ جو پیٹرنز ڈیولپ ہوئے ہیں ان پیٹرنز میں ہمارے یہ چیز ہو رہی ہے ہمارے ساتھ کہ ہم اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ کہ کوئی چیز میرے باہر ہو رہی ہے، اس کے نتیجے میں مجھے اچھا یا برا فیل ہو رہا ہے. اب جب ہم بڑے ہوتے ہیں تو پھر ہم اپنی زندگی کے ٹارگیٹس اور گولز اور خوشیوں کے پیمانے بھی ایسے سیٹ کرتے ہیں. جب مجھے تنخواہ ملے گی نا تب میں خوش ہوں گا، جب میرا وہ بونس ملے گا نا تب میں خوش ہوں گا، جب میری فلانے سے شادی ہو جائے گی نا تب میں خوش ہوں گا، جب میرا بچہ ہو جائے گا نا تب میں خوش ہوں گا، جب میرا بچہ ایسی ایک فلانا کام کرے گا. اٹس لائک سو دیر از سم تھنگ آؤٹ سائڈ آف می that will happen. It will happen, and when that happens then I will be happy. Okay, so when we do this, ہم لوگ ایک کانسٹنٹ غلط فہمی میں رہ رہے ہوتے ہیں. اور جب ہم غلط فہمی میں رہ رہے ہیں تو ہمیں پرابلم اصل سمجھ ہی نہیں آیا، اور جب ہمیں پرابلم سمجھ ہی نہیں آیا تو پھر ہم اس کا حل کیسے صحیح تلاش کریں گے؟ کیونکہ ہماری انڈرسٹینڈنگ ہی غلط ہے، تو پھر ہم سلوشن اس غلط انڈرسٹینڈنگ کے مطابق ہی کرتے ہیں. بیکاز ہم اس سے فرق نہیں پڑتا کہ ہمارے ساتھ اصل ہے کیا چیز، فرق اس سے پڑتا ہے ہم اصل کسے سمجھ رہے ہیں.
اور جب جب جس چیز کو ہم اصل سمجھتے ہیں ہم اس کے اوپر ایکٹ کر رہے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر اگر فرض کرو کہ میں کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ اس پانی میں زہر ملا ہوا ہے اور اس کو شدید پیاس لگ رہی ہے، تو اس کو اگر یہ پانی دیا جائے گا وہ نہیں پیے گا انلیس وہ مرنا چاہ رہا ہو. بیکاز اس کے ذہن میں یہ ہے کہ اس کے اندر پانی کے اندر زہر ہے. لیکن اگر کسی کے ذہن میں یہ کہ پانی جو ہے اس کے اندر بڑی شفا ہے، آب شفا ہے جی، اور وہ بیمار ہے، تو پھر وہ کسی بھی قیمت پہ اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرے گا تاکہ اس کو شفا حاصل ہو سکے. بیکاز جو انسان کا جو بیہیویئر ہوتا ہے وہ اس چیز پہ نہیں ڈپینڈ کرتا کہ کیا حقیقت ہے، اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس چیز کو حقیقت سمجھ رہا ہے. سو ہماری جو ایموشنس ہیں ان کے بارے میں بھی سب سے بڑی جو غلط فہمی جس میں ہم رہ رہے ہوتے ہیں وہ یہ ہوتی ہے کہ میرے جو ایموشنز ہیں ان کا تعلق میرے باہر ہونے والے معاملات سے ہے، اور اس میں اکثر چیزیں وہ جن کا تعلق میرے ماضی سے ہے. میرے بچپن میں ایسا ہوا تھا، میرے والدین نے ویسا کر دیا، میرے ٹیچرز نے ایسا کر دیا، میرے محلے میں کسی انکل نے ایسا کر دیا، کسی شخص نے، کسی نے، کوئی ایکسٹرنل سورس میری باہر تھا جس نے میری ذہن کے اوپر اثر کیا ہے، اور وہ چیز آج میرے اوپر حاوی ہوئی بھی ہے. اور جب ہم ایسا کر رہے ہوتے ہیں ہم ایک وکٹم کے طور پہ زندگی گزارتے ہیں. اور میں نے I don't know کتنے لوگ ایسے دیکھے ہیں، کبھی میں نے گنے نہیں، بٹ آئی کین ڈیفینیٹلی سے ہزاروں لوگ میں نے ایسے دیکھے ہیں جن سے میں 1-to-1 سیشنز میں نے دیکھے ہیں جو اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ اپنی پوری پوری زندگیاں گزار دیتے ہیں. کسی نے 30 سال پہلے مجھے گالی دی تھی، وہ گالی دینے والا تو پتہ نہیں دنیا سے گئے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا، لیکن وہ گالی اپنے دماغ میں لے کر وہ بیٹھا ہوا ہے. قصور کس کا ہے؟ وہ جس نے ایک بار گالی دی تھی، اس نے ایک بار دی تھی، اگر میں نے اپنے آپ کو وہ لاکھ بار دے کر، قصور اس کا ہے. اس نے ایک بار کہا تھا وہ کہہ کر بھول گیا، اس کو یاد بھی نہیں، لیکن میں نے اس کو 1 لاکھ بار ریپیٹ کیا ہے پچھلے 30 سال میں، قصور اس کا ہے. Okay. And that's how a lot of people live. And then they have these emotions and they try to make justifications for those emotions. تو ایز لانگ ایز ہم جسٹیفائی کر رہے ہیں ان چیزوں کو، ہم پھر اس کو ریزالو نہیں کرنا چاہتے، پھر ہم اس کو ریزالو نہیں کرتے. سو دا فرسٹ تھنگ دیٹ یو مسٹ اسٹاپ ڈوئنگ از اف یو ریئلی وانٹ ٹو overcome those emotions is number one, to stop blaming other people, stop blaming circumstances, stop blaming anything else outside of you for what you are experiencing inside of you. Okay, that's the first thing that you must do. Because if you don't do that, and if you don't want to do that, nothing else that you do will help. Because یہ مائنڈ سیٹ جو ہے، میں نے آپ سے کہا وہ جو پگ ڈنڈی ایک بنی ہوئی ہے نا، اگر وہ اس کو آپ چینج نہیں کریں گے اور آپ کا وہ جو پانی کا بہاؤ ہے وہ اسی انداز میں چلتا رہے گا. سو ایز لانگ ایز آپ اس کو اپنی باہر کی کسی چیز سے لنک کر رہے ہیں، ایز لانگ ایز آپ اس کو کسی اپنی زندگی میں باہر ہونے والے کسی واقعے سے لنک کر رہے ہیں، یو ول کنٹینیو ٹو ہیو دیٹ. The first thing that you must do is stop blaming other people. Stop blaming circumstances. Stop blaming, your past or anything other than your own self. Okay. Is this clear, everyone? So, Nosheen, the reason that your son, what you says is, the reason is because your son is still in that age, is more probably closer to his, to his nature. لیکن ہوتا یہ ہے جنرلی کہ جیسے ہم بڑے ہوتے ہیں نا، ہماری ارد گرد جو ہماری کنڈیشننگ ہوتی ہے وہ کانسٹنٹلی جب ہوتی رہتی ہے. اگر فرض کرو ایک گلاس میں صاف پانی ہے، ٹھیک ہے، اب اس صاف پانی میں ہم اگر گندا ڈالتے رہیں، مسلسل ڈالتے رہیں، ایک وقت آئے گا کہ یہ صاف پانی سارا اس میں سے نکل جائے گا اور اس کے اندر صرف گندا رہ جائے گا. اوکے. اور اسی طرح اگر اس کے اندر گندا بھر گیا ہے اور آپ اس پہ صاف ڈالنا شروع کریں تو وہ صاف جاتا رہے گا، اوور فلو ہوگا، گندا اس میں سے نکلتا جائے گا، اینڈ ایونچولی اس کے اندر صاف پانی رہ جائے گا. سو اٹس لائک if your son has this, it's good unless آپ اس کے ساتھ مہربانی کرتے ہوئے اس کو کہیں نہیں بیٹا ایسا نہیں ہے، مسئلہ میں سمجھاتی ہوں ہے. میں بتاؤں تمہیں مسئلہ کیا ہے بیٹا، تمہاری ماں ہوں میں. بچہ کہ ہاں یہ مسئلہ سمجھ میں آتا ہے.
I think we do specific tasks to be happy. Acha, what is the best practice to find happiness? Stop finding it. Okay, that's the thing. Dekho, when the way you phrase your language, when you say, "How do I find something?" Just imagine this. When you say, I'm looking for my mobile, I want to find my mobile. This means you don't have it. I'm looking for I'm trying to find where my shoes are. Okay, because I don't have my shoes. That's the assumption with which you are operating. So when you say, "How do I find happiness?" the assumption is it's somewhere outside. Okay, दिस इज व्हाट आई एम सेइंग. बिकॉज ये गलत फहमी कि ये कहीं बाहर से मिलेगी, कहीं बाहर से आएगी, किसी बाहर किसी जगह पे पहुंच कर आएगी, किसी मुकाम पर पहुंच कर आएगी, किसी वाक्य के नतीजे में आएगी. Okay, that is the wrong direction. As long as you are thinking in that direction, you will find, हाँ मैं उस वक्त ये फलानी चीज हुई थी, उस वक्त बड़ी मुझे खुशी हुई, उसके बाद फिर वो खुशी खत्म हो गई. Okay, कि वो उसका उस वक्त एक्साइटमेंट थी, बस वो उसके बाद वो खत्म हो गई, अब नहीं खत्म हो गई. इट्स लाइक, ये बहुत अच्छा सवाल पूछा है फातिमा ने. फिर कसूरवार कौन है? किसी ना किसी को तो कसूरवार ठहराना है ना. ऐसे कैसे काम चलेगा जब तक हम जिंदगी में किसी को कसूरवार नहीं ठहराएं, तो हमें सुकून कैसे आएगा? है ना. ये तो जरूरी है भाई, किसी को कसूरवार ठहराएं, किसी को फांसी के फंदे पे टांगेंगे, किसी को जेल करा दें. ये है जिम्मेदार मेरी सारी मुसीबतों की. गुड आइडिया, लाइक किसी को ढूंढो, कसूरवार मिल जाएगा यार, कोई ना कोई, किसी पड़ोसी को ढूंढ लो. कसूरवार तलाश करें. And somebody has given a thumbs up on that. Yes, this is right. कोई ना कोई कसूरवार होना चाहिए. ससुराल वालों को ढूंढ लो यार, बहुत आसान है. इफ यू आर मैरिड, ससुराल वालों को कसूरवार ठहरा दो. इसमें परेशानी की कौन सी बात है? ये जो कसूरवार ठहराना है ना, ये माइंडसेट, इसे कहते हैं ब्लेम माइंडसेट. ओके, और ये जो ब्लेमिंग का जो माइंडसेट है, ये खालिस खालिस शैतान का माइंडसेट है. लेट मी प्रूव दैट टू यू. अगर आप कुरान में सूरह बकरा के चौथे रुकू पर जाएं, एंड आप देखेंगे कि वहां पर अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा, उनकी वाइफ का जिक्र करता है. और वहां पे अल्लाह ताला फरमाता है कि आदम और उसकी बीवी को शैतान ने धोखा दिया, कि उनको लफ्ज़िश दी, उनको उनको धोखा दिया, उनको बहकाया, उनको फुसलाया. और लेकिन जब आदम अलैहिस्सलाम ने तौबा की, तो जो कलमात अल्लाह ने उनको सिखाए, वो दुआ जो मैं और आप सब पढ़ते हैं, वो दुआ जो है क्या है? रब्बना ज़लमना अनफुसना वल्लम तगफिर लना. ए अल्लाह, हमने अपनी नफ्स पे जुल्म किया. आप गौर करो, ये दुआ काफी आगे जाके सूरह राद में गालिबन ये आती है. लेकिन ये जो जो आदम अलैहिस्सलाम का वाकया है, तो पहली सूरत के अंदर आपको दूसरी सूरत में मिल रहा है. तो अगर आदम अलैहिस्सलाम ये कहते हैं अल्लाह शैतान का कसूर है, उसने हमें धोखा दिया था, तो आदम अलैहिस्सलाम झूठ नहीं बोल रहे होते, वो गलत बयानी नहीं कर रहे होते. अल्लाह खुद बता चुका है हमें कुरान में. अगर अल्लाह ने जो कलमात उनको सिखाए, वो क्या थे? मैंने गलती की. यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में क्या पढ़ रहे हैं? ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन. आई एम द रॉन्ग डूअर. हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं कोई दुआ, तो आप क्या सिखाते हैं? अल्लाहुम्मी इन्नी ज़लमतु नफ्सी. क्या पता चलता है सिद्दीकीन सोलिहीन, जिसको अल्लाह ताला ने कहा ना, इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम. और ये कौन लोग हैं? ये लोग हैं इनाम याफ्ता. और इनाम याफ्ता लोगों का एटीट्यूड, इनका बिहेवियर, इनका माइंडसेट क्या है? आई एम द रॉन्ग डूअर, मैं कसूरवार हूँ, मेरी गलती है. दूसरी तरफ देखो, गैरुल मगदूब अलैहिम, ये जो शैतान के पैरोकार बन गए, जिन्होंने दीन को छोड़ के और शैतान के रास्तों को इख्तियार किया. इन लोगों का माइंडसेट क्या है? शैतान ने कहा, जब अल्लाह ताला ने उसको सजदे के लिए कहा, और उसने कहा मैं क्यों करूं ये, मैं आग से, ये खाक से, मैं कैसे कर सकता हूँ ये, ओके, मैं क्यों मानूं? तो जब अल्लाह ताला ने उसको मलून किया, तो उसने कहा कि तूने जो आज मुझे गुमराह किया है, कुरान में जो अल्फाज उसके आए हैं, अगवैतनी, कि जो तूने आज मुझे तगा में डाला है, गुमराही में डाला है, उसने अल्लाह को ब्लेम किया. तो अब गौर करो, जिस वक्त आप ब्लेम के लिए किसी को तलाश करो कि कसूरवार किसी को बताना है, क्योंकि हमें सुकून नहीं आएगा जब तक कोई कसूरवार हम किसी को ना ठहरा दें, तो हम किसके रास्ते पर हैं और हमारा अंजाम क्या होगा? सिंपल. हाँ, ये बहुत मुश्किल बात नहीं है. होपफुली यू अंडरस्टैंड दिस.
सो स्टॉप थिंकिंग इन टर्म्स ऑफ लाइक मैं किसको कसूरवार ठहराऊं. मैंने अपने लास्ट सेशन में एक चीज जिक्र की थी. इट्स लाइक मेरा काम जो है ना, इट्स नॉट टू फाइंड व्हाई यू आर वेयर यू आर. Because when you are thinking in those terms, why you are where you are, you're focusing on, some past event or some person, ताकि आप उसको कसूरवार ठहरा सकें. बट जस्ट थिंक ऑफ दिस. लेट्स सपोज आप किसी को कसूरवार ठहरा देते हैं और हम उसको मान लेते हैं कि वो कसूरवार है. क्या उससे आपका, जो जिसे हम कहते हैं जी, कलेजा ठंडा हो जाएगा? आपके इमोशंस खत्म हो जाएंगे? फिर आपको सुकून आ जाएगा कि हाँ जी, आज उसको कसूरवार ठहरा दिया? विल दैट सॉल्व योर प्रॉब्लम? एंड आई बेट इट विल नॉट. सो यू नो rather than thinking in terms of किसको कसूरवार ठहराएं, think in terms of जो भी कुछ हो रहा है इससे how do I change this. So इसके लिए सबसे पहली चीज, as I said, is to understand कि हो क्या रहा है और जो हो रहा है इसके पीछे मेरा कितना contribution है. Okay? And stop looking for outside reasons for it.